अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। आज न्यू वेलकम मेडिसिन डिस्ट्रीब्यूटर और एएन मेडिकल और क्लिनिक की ओपनिंग है। मैं यहाँ के ओनर को मुबारकबाद देता हूँ। एसएम पटेल साहब और एएस शेख साहब को बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला इनको कामयाबी अता फरमाए। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। आज बाखर फंक्शन हॉल के नज़द न्यू वेलकम मेडिसिन डिस्ट्रीब्यूटर का इनॉग्रेशन जनाब वसीम बाबा साहब के हाथों अमल में आया। इस मौके पर मैं जनाब मोहम्मद एसएम पाटिल साहब और मोहम्मद एएस शेख साहब को और उनकी पूरी फैमिली को मुबारकबाद देता हूं, और साथ ही साथ शहर गुलबर्गा के लिए ये बड़ी ही खुशखबरी की बात है कि इस मेडिकल में एएन मेडिकल एंड पॉली क्लिनिक, इस मेडिकल में 15% डिस्काउंट रखा गया है, जो शहर गुलबर्गा में पहला मेडिकल है जो इतना मैक्सिमम डिस्काउंट प्रोवाइड कर रहा है। तो लिहाजा बहुत सारे शुगर बीपी पेशेंट जो होते हैं उनके लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है। ये मेडिकल रीज़नेबल प्राइसेस में यहाँ से मेडिसिन आप ले सकते हैं, दस्तियाब हैं। तो मैं चाहता हूँ कि जो भी रेगुलर डेली बेसिस पर मेडिसिन यूज़ करते हैं अपने बीमारियों की वजह से, वो लोग यहाँ पर आए और ये 15% का जो बेनिफिट है ये पूरा बेनिफिट उठाएं। शाकिर साहब जो जिनकी ओपीडी भी यहाँ पर है, मैं उन्हें भी मुबारकबाद देता हूँ, और साथ ही साथ अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला आपके हाथों में मज़ीद शिफा अता फरमाए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहु। आज अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर हॉस्पिटल की ओपनिंग और मेडिकल की ओपनिंग, जो हमारे नीलूर के सज्जादे साहब हैं वसीम बाबा साहब, उनके साहब के हाथों यहाँ पर ओपनिंग अमल में आई है। और उनके अल्हम्दुलिल्लाह मैं नीलूर के जो सज्जादे साहब हैं उनका मैं शुक्रिया अदा करता हूँ, जो अपना कीमती वक्त निकाल के यहाँ पर हमारे पटेल साहब के मेडिकल और हॉस्पिटल की ओपनिंग आके ओपनिंग करके अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर जो उनके हाथ से दुआ पड़ी गई, और अल्हम्दुलिल्लाह आवाम के वास्ते इस मेडिकल और ये हॉस्पिटल खोलने का मकसद जो हमारे पटेल साहब हैं और अजीम साहब हैं, इनका मकसद ये है कि भाई ये कोविड के टाइम पे जब से 2 साल से कोविड का जो सिलसिला चल रहा है, आवाम बहुत परेशान है और काम भी जाते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह डॉक्टर्स जब चिट्ठी लिख के देते हैं तो लोगों को चिट्ठी लिखते जब हैबत होती रहती है कि भाई मेडिसिन जो देते हैं कितने मेडिसिन कितने में आएंगे, क्या आएंगे बोल के। इनका ऑलरेडी 1 साल से यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूटर है, इनो पटेल साहब का डिस्ट्रीब्यूटर है। तो हमारे ये महल्ले की तरफ से हम उनके से रिक्वेस्ट करते थे कि भाई पटेल साहब आप डिस्ट्रीब्यूटर हैं आपका, तो एक मेडिकल एक छोटा ओपीडी हॉस्पिटल आप डालिए, ताकि हमारे वार्ड नंबर 30, 31 और 29 ये 3-4 वार्ड के अंदर ये लोगों को आवाम को इनको फ़ायदा होना बोल के। हम लोग जब पटेल साहब से बात करते तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे महल्ले वालों की जो बात के ऊपर उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह ये एक हॉस्पिटल और एक मेडिकल जो डाले हुए हैं। आज मैं पटेल साहब को और हमारे अजीम साहब को उनकी पूरी एंटायर फैमिली को मैं अपने दिल की गहराइयों से मुबारकबाद देता हूं, और यहाँ की आवाम से अपील करता हूं कि भाई आप अब्बास टावर रिंग रोड पे आइए। यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह डॉक्टर जनरल फिजिशियंस भी हैं, और तमाम आपके जो भी मतलब बीमारियों के तालुक से जो भी प्रॉब्लम्स होंगे इंशाल्लाह यहाँ पर डॉक्टर साहब जो है यहाँ पर आपका इलाज करेंगे। अगर कुछ हायर सेंटर्स के बारे में करें तो 4-5 हायर सेंटर डॉक्टर लोकल के जो मशहूर गुलबर्गा के जो टॉप से हॉस्पिटल्स हैं, अगर कोई पेशेंट अगर उसके बाद इनके पास अगर नहीं हो रहा तो हायर सेंटर्स भी ऑलरेडी इन्होंने टाइप करे हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आप ये खाली एक हॉस्पिटल बल्कि मत समझिए, पूरा एक यूनिट यहाँ पर पटेल साहब डाले हुए हैं। शुगर बीपी जिसको भी रहते हैं सीनियर सिटीजन को, उनको बहुत बहुत सारा अमाउंट ये कोविड की तरफ से बहुत सारे लोगों के कारोबार बंद हो चुके हैं, आवाम परेशान है। तो यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह 15% डिस्काउंट जो है उन्होंने करें, मेडिसिन ब्रांड मेंटेन करें अल्हम्दुलिल्लाह। इसी के वास्ते एक बार आके यहाँ पर हमारे पटेल साहब को आप खिदमत करने का मौका दीजिए। मैं तहे दिल से पहले वसीम बाबा का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ, और गौस बाबा का भी शुक्रिया अदा करता हूँ, और वहाज बाबा भी जस्ट कुछ बिजी शेड्यूल की वजह से चले गए, उनका भी मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ।
کہ انہوں نے اپنا قیمتی وقت نکال کر اس اوپننگ میں اپنے ہاتھوں سے افتتاح کی اس میڈیکل کی, این اے میڈیکل کی. میں پٹیل صاحب کو بھی مبارکباد دینا چاہوں گا کہ انہوں نے ایک ایسی سوچ لے کر یہاں پہ آئے کہ گلبرگہ میں 15% ڈسکاؤنٹ میڈیسن کے اوپر اب تک کسی نے نہیں دیا ہے. یہ پہلی بار پہلی مرتبہ اس گلبرگہ میں اس میڈیکل سے جو بھی ٹیبلٹس خریدیں گے ان کو 15% ڈسکاؤنٹ ملے گا. اے این میڈیکلس میڈیکل جنرل اسٹور میں اور اے این پالی کلینک سینٹر میں بھی آپ کو ڈسکاؤنٹ ملے گا. ہوم ڈیلیوری میں آپ کو 10% ڈسکاؤنٹ دیا جائے گا. یہ ریزن یہاں پہ میڈیکل کھولنے کا اور 15% ڈسکاؤنٹ دینے کا ریزن یہاں پہ یہ ہے کہ پینڈیمک جب ہوا, جو اتنی بڑی آفت ہمارے لوگ اس پہ آ گئی, تب لوگ بہت سارے پریشان ہو گئے کہ بھی اپنے خرچ کو کیسے مینٹین کریں اور بیماری کو کے علاجوں کے لیے کیسا پیسہ ہم لے کر آئیں. تو ان کے لیے ہم لوگ یہ سوچ یہ لے کر آئے. ہمارے علیم صاحب کی بھی یہ سوچ تھی, ہماری اور پٹیل صاحب کی سوچ یہ تھی کہ بھی کم سے کم پیسوں میں ان کو دوائیں مہیا کرائیں اور ان کو علاج کے لیے ان کو بیسٹ سے بیسٹ سروس دیں. جیسے کہ ڈاکٹر صاحب میرے بازو بیٹھے ہوئے ہیں, ڈاکٹر محمد شاکر صاحب, ان کی بھی کافی زیادہ خدمت انجام دیے ہیں اس میں پینڈیمک میں. جس طریقے سے انہوں نے اپنی سروس پرووائڈ کی ہے 24/7, میں گلبرگہ کی عوام سے اپیل کرتا ہوں اے این میڈیکل اور اے این پولی کلینک میں آ کر آپ اپنے علاج کو علاج کے لیے آپ یہاں پہ آ سکتے ہیں اور میڈیکل میں 15% کا ڈسکاؤنٹ لے کر اپنے کم سے کم پیسوں میں دوائیں خرید سکتے ہیں. وعلیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہمارے عظیم میاں یہ میڈیکل اے این میڈیکل اور اے این پولی کلینک جو کھولے, الحمدللہ اللہ کا شکر ہے جو ان کو دماغ میں یہ بات ڈالا اللہ, اس جگہ پہ جو دواخانہ ڈال رہے بہت اچھی جگہ ہے اور یہاں پہ جو بھی ٹریٹمنٹ ہوگا الحمدللہ جو پیشنٹ کے لحاظ سے دیکھ کر اس کو ٹریٹمنٹ کیا جائے گا. اور میرا ٹائم جتنا ہو سکتا اتنا 6 سے 9 تک میں اتنا ٹائم یہاں پر دوں گا. اللہ آپ ایک بار آ کر ہمارے سے اپوائنٹمنٹ لیجئے, اس کے بعد آپ کو ہمارے بارے میں معلوم ہو جائے. بس ٹاور رنگ روڈ گلبرگہ. آج یہاں پر اے این میڈیکل اور اے این پولی کلینک کا انوگریشن ہو گیا ہے صاحب کے ہاتھ سے, وسیم بابا صاحب کے ہاتھ سے. ہم اس میڈیکل اوپننگ کا یہ جو مین موٹیو ہے, جو غریب ہے ان لوگوں کے لیے میڈیسن کم سے کم ریزنیبل ریٹ میں ملنا چاہیے. ہم لوگ یہاں پر 15% ڈسکاؤنٹ میں میڈیسن دینا چاہیے. اس میں رینج نہیں رہے گی کون سی بھی, آپ کتنے کا بھی پرچیز کر سکتے ہیں, آپ کو 15% ڈسکاؤنٹ دیا جائے گا یہاں پر. اور آپ جو میڈیسن ڈاکٹر لکھیں گے وہی میڈیسن دیں گے آپ کو, ایتھیکل برانڈ ہی دیں گے پورا. پھر یہاں پہ ہم ایک پولی ایک کلینک بھی ہے, او پی ڈی بھی ہے, سیٹ اپ کرے سو ہیں ہم, ڈاکٹر صاحب بھی رکھے سو ہیں. آپ کو جو آپ جو غور غریب ہیں جو معذور ہے ان لوگوں کے لیے آپ کو ڈاکٹر صاحب بھی رہیں گے. آپ کو جو بھی کنسلٹیٹ رہے گا ریزنیبل کنسلٹیٹ رہے گا. آپ جو ہارٹ بی پی شوگر پیشنٹس ہیں ان کے لیے ریزنیبل ریٹس رہیں گے. پھر یہاں پر بسیشور کالونی اور گنیش نگر, یہ دو جگہ ہوم ڈیلیوری بھی اویلیبل رہے گی اور 10% کے ساتھ ہوم ڈیلیوری اویلیبل رہے گی. بسیشور کالونی اور گنیش نگر کاؤنٹر سیل 15% ہے, ہوم ڈیلیوری 10% ہے. مہمان یہاں پہ ہمارے اس انوگریشن میں آئے تھے, ان کو سب کو میں تہ دل سے شکریہ ادا کرتا چاہتا ہوں. اور اس میڈیکل کی اوپننگ کا مین جو ریزن ہے, بیہائنڈ دا ریزن, وہ ہے علیم صاحب, علیم صاحب انعامدار صاحب. انہوں نے ہم کو بہت فورس کیا کہ اوپن کرو بول کر. ہمارے اس میڈیکل اور پولی کلینک کا ایڈریس رہیں گا عباس ٹاور نیئر نیشنل ڈرائیونگ اسکول رنگ روڈ بشیشور کالونی گلبرگہ.